आप बताओ, क्या अल्लाह अपने नेक बंदों को, जिन्होंने अल्लाह के लिए कुर्बानियां दी, जिन्होंने नजर झुकाई, किसके लिए? अल्लाह। सारी दुनिया औरत गुजरने पर उसको ताड़ ताड़ के देखते हैं, जिना करते हैं, लड़कियों से दोस्तियां लगाते हैं। इसने कहा ना ना ना, मेरा रब इस अमल पे राजी नहीं होता, मैं औरत की तरफ निगाह उठा के नहीं देखूंगा। सारी दुनिया नशे में, शराब में, कोई आइस ले रहा है, कोई क्या कर रहा है, कहता है ना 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 ना, मैं सुकून के लिए वो तरीका इख्तियार नहीं करूंगा जो मेरे रब ने मुझ पे हराम कर दिया। तो आप मुझे बताओ, सारी दुनिया फजर के वक्त पड़ी हुई खर्राटे लेके सो रही होती है और ये अपनी नींद को कुर्बान करेगा और अल्लाह के सामने आके खड़ा होगा और कुरान कहता है ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजिर, हमारे नेक बंदों के पहलू शदीद नींद की हालत में भी अपने बिस्तरों से अलग हो जाते हैं, फिर वो हमारे सामने आके खड़े होते हैं। तो ये लोग जो इतनी कुर्बानियां दे रहे हैं, कितने लोग हैं बाप को घर से निकाल दिया, माँ से बदतमीजी से बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ अल्लाह के नेक बंदे ऐसे हैं, कहते हैं भाई अल्लाह ने इसका हक मुझ पर रखा है, मैं इसके सामने उफ नहीं करूंगा, इसका हक अदा करूंगा। ऐसे ऐसे लोग भी, ये बाप 10 साल से कौमा में है और 10 साल से बाप की खिदमत कर रहे हैं, वो पेशानी पे कभी लकीर नहीं आती। और एक वो है जो अपने बाप को उठा के इसी सेंटर में जमा करा देता है। तो क्या दोनों का अंजाम एक जैसा हो जाएगा? अल्लाह दोनों को दाल चावल खिलाएगा वहां पे? क्या बोलो ना। तो अल्लाह कहता है कि ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजिर, जिनके पहलू रात को बिस्तरों से जुदा होते हैं, शदीद नींद कुर्बान करते हैं मेरे सामने खड़े होने के लिए। फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन, किसी को पता नहीं है हमने इनकी आंखों की ठंडक का कैसा सामान छुपा के रख दिया है, किसी को खबर नहीं है। बहुत कुछ छुपाया इसलिए कि अगर दिखा दिया जाए ना तो हमें इन बयानात की जरूरत नहीं पड़े। फिर तो सारे दुनिया दिखा दी है, बहुत थोड़ी है लेकिन जितनी है दिखा दी है, उसके पीछे भाग रहे हैं। तो अगर आखिरत अल्लाह दिखा देता तो फिर तो भाई इस मस्जिद में फजर में पांव रखने की जगह नहीं होती। हदीस में आता है, लोगों को अगर पता चल जाए सफे अव्वल में नमाज पढ़ने में कितना सवाब है, कुरान अंदाजी होगी सफे अव्वल पे, ऐसी लड़ाइयां होंगी। अभी तो सब अल्लाह ने क्या कर दिया है, छुपा दिया है, पर्दे डाल दिए हैं। हदीस में आता है, हुफ़्फ़तिल जन्नतु बिल मकारिह व हुफ़्फ़तिन नारु बिश्शहवात, जन्नत को ना अल्लाह ने दिखाया फरिश्तों को कि जाओ जन्नत देखो। फरिश्ते ने जन्नत देखी, इतनी हसीन जन्नत। फरिश्ते ने कहा कि अल्लाह, जब लोग इस जन्नत का तज़किरा पैगंबरों की ज़बान से सुनेंगे फिर तो सारे जन्नत में जाने की कोशिश करेंगे। फिर अल्लाह ने फरिश्ते को जहन्नम दिखाई, ग़ालिबन जिब्रील अलैहिस्सलाम को। उन्होंने जब जहन्नम की हौलनाकियां देखी, उन्होंने कहा अल्लाह, इस जहन्नम से तो हर आदमी जब इस जहन्नम का सुनेंगे पैगंबरों की ज़बान से कि इतनी खतरनाक जहन्नम में, तो कोई भी नहीं जाएगा। फिर अल्लाह ने क्या किया कि जन्नत पे नापसंदीदा चीजों का पर्दा डाल दिया अल्लाह ने। नमाज पढ़नी पड़ेगी, सर्दी में वुजू करना पड़ेगा, माँ बाप की इताअत, ज़िना से बचना, ये सारी चीजें इंसान को अच्छी लगती है या मुश्किल होती है इसमें? नशा नहीं करना, शराब नहीं पीना, कत्ल नहीं है, हराम नहीं कमाना, झूठ नहीं बोलना, इतनी सारी चीजों का पर्दा डाल दिया। और जहन्नम में क्या किया, ख्वाहिशात का पर्दा डाल दिया। जहन्नम जाने के लिए ज़िना करो, शराब पियो, नमाजें जाया करो, माँ बाप का दिल दुखाओ, रिश्तेदारी जोड़ने के बजाय तोड़ो। कोई तमीज से बात नहीं करता, ईंट का जवाब पत्थर से, वो एक गाली दे आप जवाब में 10 गालियां। चुटकुले आते रहते, क्या करूं मैं। मुल्ला नसीरुद्दीन जो थे ना, उनका गालियों में मुकाबला हुआ किसी से। एक बूढ़ी औरत ने मुल्ला नसीरुद्दीन को गाली दी, उन्होंने भी जवाब में गाली दे दी। फिर उसने फिर गाली दी, उन्होंने और गाली दी, उसको और गुस्सा आया, उसने और गाली दी, उन्होंने जवाब में गाली। अब गालियों का मुकाबला शुरू। तो इन्होंने इस औरत से कहा, उस औरत ने कहा, अच्छा तू मुल्ला होके मुझसे गालियों में मुकाबला, बूढ़ी औरत को गाली देना हराम है, कहीं ऐसा ना हो कोई, ये तो वाकया है ना, चुटकुला है, ये मैं थोड़ा फ्रेश करने के लिए आप लोग को ना। तो वो उन्होंने कहा चल मुकाबला कर। तो वो बूढ़ी औरत ने कहा चल फिर मैं पहले गालियां देती हूँ। कहते जितनी गालियां उस बुढ़िया को आती थी ना, जितनी, वो सारी मुल्ला साहब को दी थी। मुल्ला साहब आराम से बैठे मुस्कुरा रहे, वो गुस्सा ही नहीं आ रहा। सारी गालियां खत्म हो गई। मुल्ला साहब ने बोला और सोच ले। फिर सोच के कोई मोटी सी गाली लाई, वो भी पार्सल कर दी। सारी गालियां जब खत्म हो गई, मुल्ला साहब ने कहा सोच ले। उसने कहा भाई खत्म। मुल्ला साहब ने कहा जितनी गालियां तूने मुझे दी हैं वो सारी एक पोटले में, और जितनी गालियां इस कायनात में मौजूद हैं वो भी उस पोटले में, जितनी माजी में किसी ने किसी को दी वो भी उस पोटले में, जितनी क़यामत तक कोई किसी को देगा वो भी उस पोटले में, वो सारी तुझे। अब बुढ़िया को गुस्सा आया, उससे बोला उल्लू के पट्टे, उन्होंने कहा पोटले में। ये पहले से ऑलरेडी इस पोटले में। उसने कहा बेगैरत, उन्होंने कहा पोटले में। यानी घूम के कहां जा रही है, वापस। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि जो गुस्सा कर लेता है ना, वो मुकाबला नहीं जीत सकता। मुकाबला हमेशा वो जीतता है जो गुस्सा ना आने दे। क्या ख्याल है, गुस्सा ना? तो मुल्ला साहब मुकाबला जीत गए ना, गुस्सा नहीं आया उनको। तो अल्लाह ताला ने, मैं क्या बात कर रहा था, इतनी अहम बात चल रही थी, पता नहीं बीच में गालियों का तबादला कहां से आ गया। हाँ, हुफ़्फ़तिन नारु बिल मकारिह, जहन्नम को अल्लाह ने नापसंदीदा बिश्शहवात, खुशनुमा चीजों से ढाप दिया। ज़िना करोगे जहन्नम में जाओगे। अब ज़िना करने में मजा आता है, शादी करने में बीवी की टेंशन सारी जिंदगी, उसके खर्चे उठाओ, फिर औलाद है, निकाह करना पैगंबरों की सुन्नत,
شادی کے لیے ٹینشنیں پیغمبر اٹھاتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام جب مدین گئے ہیں, ان کے لڑکی کے والد نے اپنی بیٹی کا رشتہ پیش کیا کہ میں اس شرط پہ اپنی بیٹی آپ کو دوں گا, آپ نے 10 سال بکریاں چرانی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا مجھے یہ پیشکش قبول ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ شادی وادی نہیں, اتنے سال بکریاں کون چرائے گا, چھوڑو, ایسا نہیں ہے. نکاح اتنی بڑی فضیلت والی چیز ہے, کلیم اللہ, اللہ کا کلیم, اس کے لیے 10 سال بکریاں چرانے پہ راضی ہو گئے کہ کوئی بات نہیں, شادی تو ہو جائے گی نا. آج نوجوان سے بات کرو, نکاح کرو یار, پہلے ایکچولی پڑھنا ہے, میں نے پہلے یہی ہوتا ہے نا, ایکچولی پہلے میں بزنس, پہلے میں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاؤں گا, پہلے میں یہ کروں گا. پھر ابے تو جب بھوک لگ رہی ہے اس وقت اگر تو نے کھانا نہیں کھایا تو پھر کیا فائدہ جب تو 30 سال 35 سال کا ہو جائے گا, ہے بھائی, کیا فائدہ یار. میں کیا اس میں ڈیٹیل میں جاؤں گا, واقعہ سناؤں آپ لوگوں کو, مسجد ہے, مناسب نہیں ہے, خالی جذبات رہ جائیں گے. اور کیا ہے, جو ٹائم ایک چیز کا رکھا ہے اللہ نے وہی ٹائم ہے. بالغ ہو گئے تو نکاح کرنا ہے اور اللہ پہ اعتماد اور توکل کرنا ہے. حدیث میں قرآن کہتا ہے ان یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ, نکاح کرو, فقیر ہو گئے اللہ اپنے فضل سے غنی کر دے گا. نکاح پیغمبروں کی سنت ہے, اور زنا کرنا, لڑکیوں سے دوستیاں کرنا, یہ کافروں کی سنت ہے جو پیغمبروں کا انکار کرتے ہیں. تو جہنم کو اللہ نے وہ جو واقعہ مکمل کرنا ہے, وہ عبداللہ بن مسعود والی جو حدیث سنا رہا تھا, وہ رہ نہ جائے کہیں. تو جہنم کو اللہ نے کس چیز سے چھپایا, گٹکے, صحیح بات سمجھ, ہیروئن, چرس اور شراب, غصہ جاری کرنا, ان سب چیزوں پہ. تو جب جبریل نے دوبارہ دیکھا نا, تو جبریل نے کہا اب تو شاید ہی کوئی جہنم سے بچے اور شاید کوئی ایسا ہو جو جنت میں جائے. کچھ نیک لوگ ہیں وہ اللہ ان کو برائیوں سے بچنے کی توفیق, اور مشکل کام نہیں ہے بھائی, توبہ کرو یار. اللہ نے اتنا بڑا آپشن رکھا کہ اگر برائی ہو جائے نا تو مایوس نہ ہو, توبہ کرو, اے اللہ تجھ سے وعدہ کرتا ہوں آئندہ یہ برائی نہیں کروں گا. پھر ہو جائے دوبارہ توبہ کرو, اے اللہ معاف کر دے, آئندہ یہ برائی نہیں کروں گا. پھر ہو گیا, شیطان نے گناہ کروا دیا, پھر توبہ کرو, اے اللہ غلطی ہو گئی, معاف کر دے, آئندہ یہ جرم میں نہیں کروں گا. حدیث کا مفہوم ہے انسان توبہ کر کر کے تھک سکتا ہے, اللہ معاف کر کر کے نہیں تھکتا. کوشش تو کرے بھائی برائی چھوڑنے کی, گناہ چھوڑنے کی. تو اللہ, میں مثال دے رہا تھا کہ کوئی تھوڑی سی جس میں غیرت ہوتی ہے نا, اور وہ پیسے والا بھی ہو, وہ کنجوسی کا تانا برداشت نہیں کرتا. اب آپ مجھے بتاؤ, اللہ کہہ رہا ہے میرے نیک بندوں کو میں یہ دوں گا, میں یہ دوں گا, میں یہ دوں گا. اور جب آپ نے اللہ کے لیے قربانی دی, فجر کی نماز جماعت سے پڑھی, تبلیغ میں وقت لگایا, آپ نے اللہ کے راستے میں نکلے, گھر سے داڑھی رکھ لی, آپ نے نظر کی حفاظت کر لی, آپ نے حرام آمدن کو چھوڑ دیا, باپ کا احترام, بیوی سے محبت سے بات کرنا شروع کر دی. آج لوگ دوست جو طاقتور ہوتا ہے اس سے تو بڑی تمیز سے بات کرتے ہیں. جب بیوی نے تھوڑا سا الٹی سیدھی بات کی, رکھ کے چماٹ مارا, اور دوستوں کو آگے بتا رہا ہوتا ہے تیری بھابی میرے سے الٹے طریقے سے بات کر, میں رکھ کے کیا لگاتا ہوں. بھائی تو اپنے باس سے بھی اس طرح کر کے دیکھ لینا, جو تیرا باس ہے الٹی بات کرے تو رکھ کے لگانا چماٹ. تو ایک لگائے گا وہ 6 لگائے گا, وہ بھینس والا واقعہ ہو جائے گا, وہ پہلے پھونک مارے گا تجھے. وہ ایک آدمی کو حکیم نے کہا کہ بھینس کو جمال گوٹا کھلاؤ تو اس کو جلاب آئیں گے تو پیٹ صحیح ہو جائے گا. تو اس نے کیا کیا, حکیم نے بتا دیا کہ پائپ میں جمال گوٹا رکھ کے نا, بھینس کے منہ میں پائپ رکھ کے یہاں سے پھونک مارنا, زور سے پھونک مارے گا تو وہ جمال گوٹا اس کے پیٹ میں جائے گا, اس کو جلاب ہو جائیں گے. اب اتنی زیادہ بھینس کی تو مقدار بھی بہت زیادہ ہے نا, 8-10 گولیاں اسے رکھ دی. حکیم صاحب مطمئن کہ بھینس کا پیٹ صاف ہو گیا ہوگا, لیکن کئی دن ہو گئے بندہ ہی نہیں آ رہا. تو حکیم صاحب اس کے پاس گئے, دیکھا وہ چارپائی پہ لیٹا ہوا, ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا ہوا ہے, جلاب لگے ہوئے ٹائٹ. حکیم صاحب نے بولا تو مجھے یہ بتا, تو نے بھینس کے منہ میں پائپ رکھا تھا, اس نے کہا رکھا تھا, اس میں جمال گوٹا ڈالا تھا, اس نے کہاں ڈالا تھا, پھونک ماری تھی, اس نے کہا ماری تھی. کہہ رہے پھر ہوا کیا, کہہ رہے اس نے پہلے مار دی تھی پھونک, میری پھونک سے پہلے اس نے ساری میرے پیٹ میں چلی گئی دوا. میں کیا کہہ رہا تھا, یہ واقعہ کس پہ آیا ہے؟ وہ تو واقعہ ہو رہا تھا, یہ یہاں کہاں سے آ گیا, یہ چٹکلا بھی تو کسی وجہ سے آتا ہے نا دماغ میں, ایسے تو نہیں آتا. تو خیر, ہاں میں یہ کہہ رہا تھا باس کو تھپڑ لگاؤ گے نا تو ایک تھپڑ سے پہلے 4 آپ کے الٹا لگ چکے ہوں گے. بیوی بیچاری کمزور ہوتی ہے گھر میں, اس کو مارو تو وہ نہ باپ کو بتا سکتی ہے نہ بھائی کو بتا سکتی ہے, کیا کرے گی وہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق زوجہ کے ساتھ کتنے اچھے تھے, میدان جنگ میں کتنے بہادر تھے, تلوار لے کے لڑے ہیں. صحابہ کہتے ہیں ہم نبی کے ڈھال کے طور پر استعمال کرتے تھے گھمسان کی جنگوں میں, کہ نبی آگے بعض دفعہ نا اتنی گھمسان کی جنگیں ہوتی تھی, نبی اس جگہ پہ جاتے تھے,